बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नोमान खान। नाज़रीन इकराम, नाकाबिले यकीन खबर निगरान वजीर आज़म के लिए दीगर नामों के साथ एक एक्स आर्मी चीफ का नाम भी शामिल है। और क्या ये इम्कान दुरुस्त है कि एक्स आर्मी चीफ को निगरान वजीर आज़म लगाया जा सकता है? दूसरी तरफ अटक जेल में इमरान खान के वकीलों की लड़ाई, खान की जान खतरे में, वकीलों पर भी पर्चे दर्ज होना शुरू हो चुके हैं। इस पर बात करेंगे। इसके साथ साथ इमरान खान को जेल में क्या दिया गया, बड़ा इंकशाफ सामने आ चुका है, ये आपके सामने रखेंगे। और कप्तान की अटक जेल से अडियाला जेल मुंतकली की कोशिश 72 घंटे इंतहाई अहम है। जो इस वक्त की मौजूदा सूरत हाल है और इस सूरत हाल से कैसे निपटा जाएगा, ये आपके सामने हम रखेंगे। सबसे पहले आगाज करते हैं अटक जेल में क्या हुआ। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये हुक्म जारी किया, तमाम जितने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला थे जो इमरान खान के केस में उनकी पैरवी करते हैं, ये जारी किया गया इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से कि उनके वकला को मिलने की इजाजत दी जाए। यानी जिसमें शेर अफजल मरवत थे और दीगर कुछ वकला शामिल थे कि वो इमरान खान से मुलाकात कर सके और दीगर केसेस पर उनकी कुछ इंस्ट्रक्शन लेने भी जरूरी है और कुछ बातचीत करना जरूरी है। और एक वकील का अपने मुवक्किल के साथ मुलाकात करना, उससे रोकना, ये किसी कानून में मेरी नजर में ऐसा नहीं है कि कोई कानून इसे रोकता होगा, लेकिन फिर भी उनको रोका गया। लेकिन कल जो वहां पर मामलात पेश आए हैं वो बड़े इंपॉर्टेंट है, ये आपको समझना चाहिए। कल क्या जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये ऐलान किया या ये हुक्म जारी किया कि उनके वकला को उनके साथ मुलाकात की इजाजत दी जाए, जिसके बाद वकला रवाना हुए, तो वहां पर क्या हुआ? अटक जेल अमले से हाथापाई, पीटीआई के 2 वकला के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। रावलपिंडी अटक जेल अमले से हाथापाई करने पर चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान के 2 वकला के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया। मुकदमा थाना सिटी अटक पे डिप्टी सुपरिटेंडेंट अफजाल अहमद वड़ाइज की मुद्दत में दर्ज किया गया है। एफआईआर नंबर 556 में संगीन धमकियों समेत दीगर दफात भी शामिल है। एफआईआर के मतन के मुताबिक वकील शेर अफजल खान और उमेर खान नियाजी ने हेड वारंट इब्रार खान की यूनिफॉर्म भी फाड़ डाली। दोनों वकला जेल लॉकअप होने के बाद चेयरमैन पीटीआई से मुलाकात करना चाहते थे। जेल पिकेट पर जेल लॉक होने के वकला को बताया गया, जिस पर वकला मुश्तइल हुए और जेल अमले से हाथापाई शुरू कर दी। ये एक पुलिस का वर्जन है जो मैंने आपके सामने रख रहा। और आज शेर अफजल मरवत ने इस हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। उन्होंने कहा कि मुझे धमकियां दी जा रही है, लेकिन एक बात उन्होंने बड़े जोरदार तरीके से कही कि आप हमारे गिरेबानों को पाड़ दे, आप हमें धमकियां दे, आप हम पर एफआईआर काट ले, आप जो मर्जी कर ले, लेकिन उन्होंने खान का साथ नहीं छोड़ना। ये शेर अफजल मरवत ने कहा। और उन्होंने ये भी कहा कि मैं आपकी इन धमकियों को जूते के नोक पे रखता हूं। ये उनके अल्फाज है जो मैं आपके सामने रखता हूं। शेर अफजल मरवत के ये अल्फाज है, आप उनका प्रेस कॉन्फ्रेंस देख सकते हैं, जिसमें उन्होंने कहा। अच्छा, अब सूरत हाल ये है कि उनके वकीलों पर भी क्रैकडाउन शुरू हो चुका है। पहले क्या हुआ था? पहले वर्कर्स थे, वर्कर्स के बाद कायदीन पर बात आई, कायदीन पर जब बात आई तो फिर इमरान खान पर बात आई। जब अब इमरान खान पर बात आई तो उनके वकला पर अब बात आ चुकी है और उन पर एफआईआर दर्ज होना शुरू हो चुकी है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज थी जो मैंने आपके सामने रखी। अब शेर अफजल मरवत ने इस हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बाकायदा तौर पर बताया। दूसरी बड़ी अहम खबर जो मैंने आपको बताई वो ये है कि शहबाज शरीफ ने बुनियादी तौर पर शहबाज शरीफ ने आज जो स्टेटमेंट दिया, उस स्टेटमेंट में उन्होंने क्या कहा? उस स्टेटमेंट में उन्होंने कहा कि 9 मई को क्या हुआ था? 9 मई को आर्मी चीफ के खिलाफ बगावत की गई। ये शहबाज शरीफ ने ये स्टेटमेंट दी और इस स्टेटमेंट में बाकायदा तौर पर ये चीज उन्होंने कही कि जो 9 मई के वाकयात हैं इसमें ये आर्मी चीफ के खिलाफ एक बड़ी साजिश की गई। तो ये शहबाज शरीफ ने यानी एक और जंग छेड़ दी है और ये कह दिया है कि जनाब ये इमरान खान जो है ये आर्मी को उनके खिलाफ बगावत पर उकसा रहे थे वगैरह वगैरह। तो मेरी नजर में इससे घटिया बात जो है वो मेरी दानिश में नहीं हो सकती जो शहबाज शरीफ ने जाते जाते कर दी। क्यों? उसकी वजह यह है, एक तो ये कि इमरान खान कोई ढका छुपा पर्सनैलिटी नहीं है। वो तकरीबन 80 की दहाई से लेकर पाकिस्तान उनको जानती हैं, उनका एक हीरो रहा है और आज किस हाल में है आप भी जानते हैं और मैं भी जानता हूं। अच्छा, एक और आखिरी चीज जो मैंने आपके सामने रखी और वो है निगरान वजीर आजम के लिए एक्स आर्मी चीफ का नाम।
یہ انتہائی امپورٹنٹ ہے کیونکہ ابھی تک فیصلہ نہیں ہوا کہ وزیر اعظم کون ہوگا. میں نگران آرمی چیف کہہ رہا تھا. بہرحال نگران وزیر اعظم کے لیے مختلف ناموں پر غور کیا گیا. ایک جیلانی نام کا کوئی بیوروکریٹ تھا جو کہ ان کا نام بہت زیادہ کبھی لیا جا رہا ہے. دوسری طرف جو ایک نام ایکس آرمی چیف کا بھی لیا جا رہا ہے, اور وہ ایکس آرمی چیف کون ہے؟ وہ اپنے وقت یعنی اسموتھ طریقے سے اپنا وقت گزارنے والے جناب آرمی چیف, سابق آرمی چیف, ایکس آرمی چیف راحیل شریف کا نام جو ہے نگران وزیر اعظم کے امیدواروں کی فہرست میں سابق آرمی چیف جنرل راحیل شریف کا نام بھی شامل ہے. وزیر اعظم شہباز شریف اور راجہ ریاض دونوں نے ایک دوسرے سے امیدواروں کی فہرست کا تاحال تبادلہ ہی نہیں کیا. اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے اگر کوئی نام تجویز کیا گیا ہے تو وہ دونوں افراد اس کی حمایت کریں گے. سینئر صحافی کا یہ انکشاف ہے اور انہوں نے یہ بات کی ہے. اب آتے ہیں جناب عمران خان کو جیل میں کون سی سہولیات دی جا رہی ہیں اور ان سہولیات کا بیسکلی کیا ان سہولیات کے ذریعے سے ان سہولیات میں کیا کیا چیزیں شامل ہیں, تو وہ بھی آپ کے سامنے ہم رکھیں گے. ایک تو یہ چیز, اور دوسری طرف اگر ہم بات کریں پاکستان کے جو جیل کی صورتحال ہیں وہ بھی بڑی امپورٹنٹ ہے. نگران وزیر اعظم کے امیدواروں کی فہرست سابق آرمی چیف راحیل شریف کا نام, یہ تو میں نے آپ کے سامنے رکھا. اب دوسری چیز جو ہے وہ جناب جو میں نے آپ کے سامنے رکھی, عمران خان کو دی جانے والی سہولیات جیل میں. اچھا, یہ جو سہولیات ہے اٹک جیل میں عمران خان کو دی جانے والی سہولیات کی تفصیلات سامنے آ چکی ہیں. محکمہ جیل خانہ جات پنجاب نے اب تک چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان کو دی جانے والی سہولیات کی تفصیلات جاری کر دی. ترجمان محکمہ جیل خانہ جات کا کہنا ہے کہ عمران خان کو سیکیورٹی وجوہات کے بنا پر جیل میں علیحدہ حصے میں رکھا گیا ہے. قانون کے مطابق عمران خان کو ایئر کولر, چارپائی اور چھت والا پنکھا دیا جا چکا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کا جیل قواعد کے مطابق عمران خان کو سہولیات کی فراہمی کا حکم. ترجمان کے مطابق چیئرمین پی ٹی آئی کو بیڈ میٹرس, تکیہ, ٹیبل اور 2 کرسیاں بھی دی گئی ہیں. ترجمان کا کہنا ہے کہ جیل اور بیرک کی صفائی ستھرائی کا مکمل انتظام کیا گیا ہے. چیئرمین پی ٹی آئی کو ضروری طبی سہولیات فراہم کی گئی ہیں. جیل قواعد کے مطابق ڈاکٹروں کی نگرانی میں چیئرمین پی ٹی آئی کو خوراک مہیا کی جا رہی ہے. ترجمان محکمہ جیل خانہ جات پنجاب کے مطابق عمران خان کے وکیل اور ان کی فیملی کو جیل کے قواعد کے مطابق ملاقات کی سہولیات بھی حاصل ہیں. خیال رہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے آج حکم نامے کے ذریعے جیل قواعد کے مطابق چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کو سہولیات کی فراہمی کی تھی. عدالت نے حکم دیا تھا کہ جیل قواعد اور جن سہولیات کے چیئرمین پی ٹی آئی حقدار ہیں وہ دی جائیں. اٹک سے اڈیالہ جیل منتقلی کی درخواست پر وفاق اور صوبائی حکومت 11 اگست کو جواب دے گی. تو یہ اب تک کی موجودہ صورتحال تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی. جو موجودہ صورتحال میں خاص طور پر عمران خان کو جو سہولیات دی جانی چاہیے وہ کیا وہ سہولیات ان کو دی گئی یا نہیں دی گئی, یہ بھی آپ کے سامنے رکھی. بہرحال نگران اس حکومت کا آج آخری دن ہے. نگران وزیر اعظم کا ابھی تک تعین نہیں ہوا, لیکن جو نام سامنے آ رہے تھے اس میں سے ایک ایکس آرمی چیف کا نام تھا, وہ بھی میں نے آپ کے سامنے رکھا. دیجیے نعمان خان کو اجازت. اللہ نگہبان.